अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। चलिए हम शुरू करते हैं आज का सेशन इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा अनफ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। आमीन या रब्बल आलमीन। शुरू करते हैं सूरह माइदा आयत नंबर 94 से। या अय्युहल्लज़ीना, हरफ निदा और फिर पुकारा जा रहा है, ए लोगो आमनु। कौन से लोग? आमनु, जो ईमान लाए हो। मुझे और आप सबको पुकारा जा रहा है, अल्लाह ताला पुकारे हैं कि ए लोगो जो ईमान लाए हो। लयबलुवन्ना, अल्लाह जो है ये अलबत्ता ज़रूर इसमें, और जो नून के ऊपर शद्दा आ रहा है तो दो ताकीदें हैं इसमें कि अलबत्ता ज़रूर आजमाएगा तुमको अल्लाह अल्लाह बी साथ शई इन चीज़ के, मिन से सोईदी, स्वाद या दाल रूट लेटर्स हैं, यानी कि ये पहले गुजर चुके हैं। शिकार को कहते हैं तनालुहु, नून नून या लाम रूट लेटर्स हैं। नाल कहते हैं खाने को, पेश कर, पहुंचने को। तो जो नायला नाम है वो भी इसी से है। तनालुहु के पहुंचे हैं, पहुंचते हैं उसको। आईदी, आईदी हाथ, आइदिन की जमा आईदी हाथ, कुम तुम्हारे, वरिमाहु और नेजे, ये भी जमा का सीखा है। कुम तुम्हारे, ली ताकि, या अल्लामा जान ले, अल्लाहु अल्लाह, मन उस शख्स को जो यखाफुहु, खाफ खौफ बहुत दफा गुजर चुके हैं, डरता है, हु उससे, किससे? शिकार से। सॉरी, हु किससे डरता है? अल्लाह ताला से डरता है। बिल गैबी, साथ आमीन, बिन देखे, गैब बिन देखे। फमाने तदा, पस जो कोई तदा हद से निकल जाए, बादा बाद, ज़ालिका इसके, वापस लहू वास्ते उसके, अज़ाबन अज़ाब है, अलीमुन दर्द देने वाला। अल्लाह ताला इन आयात में जो है बहुत ज़्यादा ताकीद फरमा रहे हैं किस चीज़ की, और वो ताकीद क्यों फरमा रहे हैं कि तुम शिकार जो है, जब तुम शिकार, तुम्हारे एहराम की हालत में शिकार से ममानियत की अल्लाह ताला ताकीद फरमा रहे हैं। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि नेज़े तुम्हारे उन शिकार के जानवर जो हैं वो उनके बिल्कुल जानवर तुम्हारे नेज़ों के करीब हों, तो फिर भी तुम शिकार से मना किया जा रहा है। ताकीद की जा रही है कि शिकार मत करो जब तुम इहराम की हालत में हो। और अल्लाह ताला ऐसा क्यों कर रहे हैं? ताकि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ताकि वो जान ले कि कौन है जो उससे बिन देखे डरता है। बस जो कोई हद से निकल जाए इसकी, इस हुक्म के बाद, तो फिर उसके लिए दर्दनाक अजाब तैयार है। तो इस आयत में हमने देखा कि, अच्छा आगे भी पढ़ लें तो फिर दोनों का एक साथ करते हैं। या अय्यु, ए अल्लज़ीना लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो। फिर पुकारा जा रहा है, ए ईमान वालो। ला तख्तुलू, यहाँ पर भी देखें ये फेल अम्र है, लेकिन फॉरबिड किया जा रहा है, रोकने के लिए उसमें, कि ना तुम मार डालो स्वईदा, शिकार को, व जबकि अंतुम हो तुम हुरुम, एहराम में। वमन, और जो कोई कतला मार डाले, हु उसको, यानी कि शिकार को, मिनकुम तुम में से, मुतअम्मिदन, अमदन आइन अमीम दाल लेटर्स हैं, मुतअम्मिदन जैसे जानबूझकर, इरादतन, उर्दू का वर्ड भी यही है। फजज़ाउन, बस बदला है उसका, मिस्लु मानिन मा, जो कतला मारा है जान के, मिनन नामी, मवेशियों में, यहकुमु हुक्म करें। और अनाम हम आगे पढ़ेंगे तो उसमें अनाम उन मवेशियों को कहते हैं जिनको कैटल्स कहा जाता है, यानी कि गाय, भैंस, बकरी, शीप और ऊंट। ठीक है। यहकुमु हुक्म करें, बिही साथ इसके, ज़वा
ज़ू का मतलब होता है वाले, यहाँ पर ज़ात वाव के ऊपर फतहा है और उसके बाद जो है अलिफ है, तो दैट मीन्स कि ये तस्निया का सीगा है। ज़वा अदलिन, ज़ू अदलिन नहीं है, ज़वा अदलिन दो साहिबे अदालत या दो अदल वाले, मिनकुम तुम में से, हादियम कुर्बानी, बालिगा बालिगा पहुंचने वाली, अलकाबती काबा की, औ या कफ़ारतुन कफ़ारा है, तो आम खिलाना, मसाकीना मिस्कीनों का, औ या अदलू बराबर, ज़ालिका इसके, सियामन रोजे, ली ताकि यज़ूकू चखे, वबाला वबाल अमरी काम ही अपने का, अफा पस माफ किया अल्लाह अल्लाह ने, अम्मा उस चीज से के सलफा गुजरा, वह और मन जो कोई आदा आदा फिरेगा, फयंतकिमु पस इंतकाम लेगा, अल्लाह अल्लाह मिन्हु उससे। नून काफ मीम और ये अल्लाह ताला की सिफात में से है। वल्लाहु और अल्लाह ताला अजीजुन गालिब है, इंतकाम बदला लेने वाला है। देखिए यहाँ पर अब जू आया है, तो देर इज नो फतह ऑन वाव, तो दैट मीन्स वाला एक, जवा दो, ठीक है। तो जू इंतकाम बदला लेने वाला। अगर हम एक साथ पढ़ते हैं दोनों आयतों का तर्जुमा, ए मोमिनो, किसी कदर शिकार से जिनको तुम हाथों और नेजों से पकड़ सको, अल्लाह तुम्हारी आजमाइश करेगा, यानी हालत एहराम में शिकार की मुमानियत से, ताकि मालूम करे कि उससे गायबाना कौन डरता है। तो जो उसके बाद ज्यादती करे उसके लिए दुख देने वाला अजाब तैयार है। मोमिनो, जब तुम एहराम की हालत में हो तो शिकार ना मारना, और जो तुम में से जानबूझकर इसे मारे तो या तो उसका बदला दे, और वो बदला ये है कि उसी तरह का चारपाया जिसे तुम में से दो मुअतबर शख्स मुकर्रर कर दें कुर्बानी करे, और ये कुर्बानी काबे पहुंचाई जाए, या कफारा दे, और वो कफारा क्या है, मिस्कीनों को खाना खिलाना है, या उसके बराबर रोजे रखे, ताकि अपने काम की सजा का मजा चखे, और जो पहले हो चुका वो अल्लाह ने माफ कर दिया, और जो फिर ऐसा काम करेगा तो अल्लाह उससे इंतकाम लेगा, और अल्लाह गालिब और इंतकाम लेने वाला है। ये तो दोनों अल्लाह ताला की सिफाती नाम हैं, अजीज भी और इंतकाम लेने वाला। इन आयत का शान नज़ूल ये है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 1400 सहाबा के साथ उम्रे के लिए निकले थे, कि उम्रा करने के लिए, और फिर हुदैबिया के मौके पर, तो उस वक्त ये आयत नाजिल हुई थी, और उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया था कि अल्लाह ताला ने उनको मना किया कि तुम ये, और हम ये शुरू की आयत में भी पढ़कर आए इस सूरा के, कि अल्लाह ताला ने एहराम की हालत में जो है कुछ चीज़ें मना की हैं। एहराम क्या है? एहराम एक कपड़े का नाम नहीं है, बल्कि एहराम वो हालत है जिसमें जो नॉर्मल चीज़ें आम हालत में हलाल होती हैं, वो एहराम की हालत में मना है। जैसे हमने पीछे पढ़ा, जब इंसान हज और उम्रे का एहराम बांध लेता है, तो उसके लिए कुछ हलाल चीज़ें जो होती हैं, जो आम हालत में हलाल होती हैं, वो अल्लाह ताला वो हराम हो जाती हैं। इसी तरह जैसे नमाज के लिए, नमाज एक हालत है जिसमें खाना पीना, बातें करना, जो आम हालत में हलाल बातें हैं, जो ही काम करता है, लेकिन जब इंसान नमाज पढ़ता है तो वो बातें नहीं कर सकता, वो काम नहीं कर सकता। इसी तरह एहराम की हालत में जो है, जैसे रोज़े की हालत है, तो वो उसमें भी खाना पीना हम नहीं खा सकते रोज़े की हालत में, तो इसी तरह एहराम की हालत में भी कुछ चीज़ें जो हम पढ़ कर आए सूरह बकरा में, कि वो हम नहीं कर सकते। इसी तरह शिकार करने को भी अल्लाह ताला ने एहराम की हालत में मना फरमाया। अब आज कोई कहे कि शिकार तो आज के ज़माने में क्या है, तो शिकार उस वक्त को याद करें कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया शिकार को क्यों मना किया,
کیونکہ تم احرام کی حالت میں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ریزن بھی خود ہی بتا دی تاکہ اللہ تعالیٰ جان لے کہ تم میں سے کون ہے جو اللہ سے بن دیکھے ڈرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو حکم فرما دیا اس کو فالو کرتا ہے، اور جس چیز سے اللہ تعالیٰ نے روک دیا اس کو مانتا ہے، یعنی کہ اللہ کے حکم کی فرما برداری کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ اس بات کو آزمانا چاہتا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے احرام کی حالت میں شکار کرنے کو منع فرما دیا۔ دیکھیے شکار جو ہے اس وقت بہت ان کے لیے عرب کے لوگوں کے لیے ایسا تھا جیسے کہ سورس آف ان کا وہ تھی، کھانے پینے کی رزق کا سورس تھی، کیونکہ اس وقت جانور کو حلال شکار کر کے ہی وہ جانور کھاتے تھے، اس کا گوشت کھاتے تھے۔ ایسے تو اسٹورز میں اویلیبل نہیں تھا جیسے آج کے زمانے میں ہے، اور پھر جو ہے پلس ان کے لیے یہ ان کا ایک بہت پسندیدہ مشغلہ بھی تھا شکار کرنا۔ جیسے آج کے زمانے میں کمپیوٹر کو یوز کرنا ایک مشغلہ ہے، اسی طرح شکار کرنا ان کا مشغلہ تھا۔ جو چیز انسان کو سب سے زیادہ پسند ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی آزمائش اسی چیز سے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی آزمائش اس وقت یہ اس طرح کی کہ جو چیز ان کو پسند تھی اس چیز سے اللہ تعالیٰ نے روک دیا کہ اب میں دیکھتا ہوں کہ کون مجھ سے بن دیکھے ڈرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ریزن بھی بتا دی۔ تو یہ آیات اس وقت نازل ہوئی تھیں، اور اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ جو جانور ہیں جو اس وقت مطلب کہ ایون تمہارے نیزوں کے قریب ہوں، یعنی شکار جو ہے تمہارے اتنے قریب ہو کہ اتنا ایزیلی ایکسیسیبل ہو کہ تمہارا نیزہ، بس تم ایک نیزہ مارو اور وہ جانور تمہارے لیے جو ہے شکار ہو جائے اور تم اس کو کھا لو، لیکن تم چونکہ احرام کی حالت میں ہو تو تم ایسا نہ کرو، یہ اللہ کا حکم ہے، اور کہ تمہاری آزمائش ہے اس میں۔ جیسے سب کے واقعے میں بھی جیسے آزمایا تھا نا اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو، جو ہم آگے بھی پڑھیں گے اور پیچھے بھی پڑھ کر آئے کہ ان کی بھی ہفتے کے دن ان کے لیے تھا کہ تم اللہ کی عبادت کرو، دنیا کا کوئی کام نہ کرو، اور ہفتے کا دن تھا کہ سارے فش جو تھیں وہ امٹ کر آتی تھی۔ اسی طرح جو قتادہ رضی اللہ عنہ اور دوسرے صحابہ بیان کرتے ہیں کہ جب یہ سفر پہ جا رہے تھے احرام باندھ کر، تو اس وقت شکار جانوروں کا یہ عالم تھا کہ امٹ کے ان کے پاس آ رہے تھے کہ، اور وہ ان کے تیر بھی اتنے قریب تھے کہ وہ آرام سے ان کو پا سکتے تھے، اور ان کے لیے کھانے کا ایک سورس بھی ہو جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو روک کے ان کی آزمائش کی۔ تو اللہ تعالیٰ ان آیات سے، کوئی آج سوچے کہ ہمارے لیے اس میں کیا لیسن، تو ہمارے لیے اس میں بہت بڑا لیسن ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اسی چیز سے، اللہ تعالیٰ کی آزمائش، جس سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا نا کہ اللہ ضرور بضرور آزمائے گا تم کو، بھوک سے، تمہاری جان کے نقصان سے، تمہارے مال کے نقصان سے، پھلوں کے نقصان سے، اور قحط سے، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا تھا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ ضرور آزماتا ہے، اور اسی چیز سے آزماتا ہے، یہ اللہ کی سنت ہے کہ جو چیز انسان کو سب سے زیادہ محبوب ہوتی ہے، تو اس وقت ان کے لیے سب سے زیادہ محبوب یہ شکار کرنا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہے اسی چیز سے اس آیات اتار دی کہ اپنے احکامات اتار دیے کہ تم میں سے کون ہے جو یہ شکار کرتا ہے اور مجھ سے بن دیکھے میری بات مانتا ہے، رائٹ۔ اب اس میں کوئی یہ کہے کہ اگر کوئی احرام کی حالت میں خود نہیں شکار کر سکتے تو کوئی اور شکار کر کے آپ کو کھلا دے تو کیا وہ کھایا جا سکتا ہے؟ تو اس میں یہ پوائنٹ یاد رکھیں کہ اگر کسی نے اس نیت سے شکار کیا ہے کہ وہ آپ کو کھلائے تو وہ پھر آپ نہیں کھا سکتے، وہ پھر نہیں کھایا جا سکتا، لیکن اگر کسی نے اپنی ریزن سے شکار کیا ہے تو وہ آپ کو پیش کرے تو وہ احرام کی حالت میں شکار سے کھایا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرما دی کہ اگر کسی سے ایسا متعمدن ہو جائے، آمادن یعنی کہ ارادتاً کوئی ایسا شکار کر لے تو پھر کیا کریں، تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت ہی خوبصورت آپشن دے دیے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی مہربانی دیکھیں کہ وہ اپنے بندوں کو کتنا آزمائش کے بعد چھوڑ نہیں دیتا، کہ پھر ان کو آپشن دے دی کہ اگر کوئی ایسے متعمدن کر لے، وہ کر گزرے کہ اس سے شکار کر لے کوئی مویشی مطلب کہ چوپاؤں میں سے، تو پھر کیا کرے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی آپشنز دے دی کہ پھر اس میں سے وہی جانور اس کے ایکویویلنٹ دوسرا جانور جو ہے وہ اللہ کی راہ میں قربان کرے، اور وہ قربان جو ہے وہ قربانی قربان گاہ لے کے جایا جائے، جیسے کہ کیونکہ عمرے پہ جاتے ہوئے جانور ساتھ لے کے جاتے تھے، تو خانہ کعبہ کے اندر تو نہیں قربانی کرتے، جو انہوں نے جو قربان گاہ بنائی گئی وہاں تک یہ قربانی پہنچے،
ٹھیک ہے. اور اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ کون کرے گا، کہ کون سے جانور اگر شکار کیا ہے تو اس کے ایکویولنٹ کون سا جانور ہے جس کی قربانی کی جائے. اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی حل بتا دیا کہ اس کا فیصلہ دو جو اعتدال رکھنے والے لوگ ہیں جو وہ فیصلہ کریں گے. اب ان کی کیا کرائٹیریا ہے کہ ذوا عدلن کون لوگ ہوں گے جو فیصلہ کریں گے، جو معزز لوگ ہوں گے، کہ ان کی کرائٹیریا بتا دیا کہ وہ 5 وقت کے نمازی ہوں اور وہ گناہ کبیرہ سے اجتناب کرتے ہوں، اچھے اخلاق کے ہوں اور گناہ صغیرہ سے بھی بچتے ہوں. تو وہ فیصلہ کریں گے کہ کون سا جانور جو ہے اس کے ایکویولنٹ ہے جو شکار کیا گیا ہے. تو اب ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ کسی نے مرغی کا شکار کر لیا ہے تو اس کے بدلے میں بکری کا قربانی کرے. نہیں، اس کے ایکویولنٹ اللہ تعالیٰ نے بتا دی. یہ اللہ تعالیٰ کا جسٹ ہونے کی آپ بات سوچیں کہ کتنا اللہ تعالیٰ انصاف پسند ہے، رائٹ. تو یہاں پہ یہ کہ وہ اسی قیمت کے برابر جو ہے قربانی کرے اور وہ ذوا عدل لوگ جو ہیں وہ اس کا بتائیں. دوسری بات، اگر کوئی قربانی نہیں کرنے کے قابل تو پھر کیا کرے؟ تو پھر وہ اس کو قربانی نہیں کر سکتا تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ مساکین کو کھانا کھلائے. اب کتنے مساکین کو کھانا کھلانے؟ جتنے اس قربانی میں سے لوگ کھا سکتے ہیں اتنے مساکین کو کھانا کھلانا ہے. سپوز اگر کسی نے بکرے کی قربانی کی ہے جو، اور بکرا اگر 40 لوگ کھا سکتے ہیں تو پھر وہ 40 مساکین کو کھانا کھلائے. یہ میں نے ایک آپ کو ایسے سپوز کر کے بتایا. تو ہر بندے کو یہاں مطلب یہ اس کا فیصلہ بھی وہ ذوا عدل لوگ جو ہیں وہی بتائیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر کوئی اس کی بھی حیثیت نہیں رکھتا کہ مساکین کو کھانا کھلا سکے تو پھر کیا کرے؟ تو پھر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ پھر وہ انسان جس نے مطلب عمدن شکار کر لیا ہے احرام کی حالت میں تو وہ پھر روزے رکھے. اب کتنے روزے رکھے؟ کہ جتنے مساکین کو کھانا کھلانا تھا وہ اتنے ہی ایوری ڈے کا جو ہے کھانا اس نے کھانا تھا تو اتنے وہ روزے رکھے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا یہاں پہ بتا دیا کہ اس طرح وہ کر لے. اور اللہ تعالیٰ نے آگے ریزن بھی بتا دی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ پینلٹی کیوں لگائی ہے. اس لیے تاکہ لیذوق وبال امرہ، تاکہ وہ اپنے کیے کا وبال چکھے. کیونکہ اس کو منع کیا تھا کہ تم احرام کی حالت میں شکار نہ کرنا. اب اس نے کر لیا ہے تو یہ اس کے پاس آپشنز ہیں کہ یا تو وہ یہ کرے، یہ کرے، یہ کرے. اور اس لیے پینلٹی لگائی کہ تاکہ وہ اپنے کیے کا مزہ چکھے. آگے اللہ تعالیٰ کا اور مہربانی فرما دی اللہ تعالیٰ نے کہ جو پہلے ہو چکا اللہ تعالیٰ نے اس کو درگزر کر دیا، معاف کر دیا. لیکن اب کوئی دوبارہ جو ہے اس طرح حرکت کرے گا تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اللہ بدلہ لے گا اس سے، اور اللہ تعالیٰ بہت غالب بھی ہے اور بدلہ لینے والا بھی ہے. عزیز کا مطلب ہوتا ہے کہ پورا غلبہ پانے والا، پورا جو ہے مالک اور پوری اتھارٹی والا اور قہار، کہ وہ پوری پاور اس کی قوت والا ہے. تو یہ ساری کوالٹیز جو ہیں نا یہ صرف ایک اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام عزیز میں آ جاتی ہیں. اور پھر فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ ذو انتقام بھی ہے. اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ اس نے جب اس کے بندے نہ مانے تو پھر اس نے بدلہ کیسے لینا ہے. آگے فرمایا احلّ، ہاں لام روٹ لیٹرز ہے، حلال کیا گیا. دیکھیں یہ بھی فعل مجہول ہے، اور فعل مجہول آپ بہت دفعہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ فعل مجہول ایسا فعل جس میں فاعل کا پتہ نہیں ہوتا اس کو فعل مجہول کہتے ہیں، جیسے انگلش میں جس کو پیسو ورب کہا جاتا ہے. تو حلال کیا گیا لکم تمہارے واسطے، صیدو شکار کرنا، البحری دریا کا، سمندر کا، وطعام اور کھانا، ہو اس کا مطلب کہ اس شکار کا، متاعن فائدہ ہے، لکم تمہارے لیے، وللسیارتی اور لیے سیارتی مسافروں کے، وحرم یہ بھی فعل مجہول ہے، اور حرام کیا گیا، علی اوپر کم تمہارے، صیدو شکار کرنا، البری خشکی کا یا جنگل کا، ماں جب تک کہ تم رہو حرما احرام میں. واتقوا اور ڈرو اللہ سے، الذی وہ جو الیہ طرف اس کی
تو شرون इकट्ठे किए जाओगे तो हा शीन रॉ रूट लेटर्स हैं और हशर कहते हैं जैसे ऐसे जमा करके इकट्ठा करके किसी को जमा करना। क़यामत के दिन जो अल्लाह ताला ने यहाँ पे बता दिया उसकी यहाँ पे कि अल्लाह ताला ने बता दिया कि तुम्हारे लिए समंदर का जानवर एहराम की हालत में हो या एहराम की हालत में तुम नहीं हो, दोनों कंडीशंस में तुम्हारे लिए वो हलाल है और उसका खाना तुम खा सकते हो, तुम भी खा सकते हो और मुसाफिरों के लिए भी खाना इसका हलाल है। कौन से मुसाफिर? जो शिप में ट्रैवल कर रहे हैं और शिप का जो है जर्नी बहुत लंबा होता है, जहाँ पे हर चीज खुशकी की तरह तो नहीं कि आप जाएं और बाजार से ग्रोसरी खरीद लें। तो शिप में तो आप वही खाएंगे ना जो आपके पास अवेलेबल है शिप में। तो अल्लाह ताला की मेहरबानी देखें कि उसने समंदर का जाना मुसाफिर के लिए भी हलाल कर दिया कि इतने लंबे सफर में तुम्हारे कुछ तो खाने, तो समंदर का जानवर तुम चाहे एहराम की हालत में हो या नहीं हो, तुम्हारे लिए इसमें फायदा है और मुसाफिरों के लिए भी इसमें फायदा है। लेकिन फिर बता दिया कि लेकिन तुम्हारे लिए हराम किया गया है खुश्की का जानवर। कब? जब तुम एहराम की हालत में हो। जब तुम एहराम की हालत में नहीं हो तो तुम आराम से खा सकते हो उसको शिकार करके। और अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि ताकि तुम अल्लाह ताला से डरो, उस हस्ती से डरो जिसकी तरफ तुम सबको इकट्ठे होकर जाना है। यानी कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला सबको इकट्ठा करके अपने पास जमा कर लेगा, सब अल्लाह के हुजूर पेश होंगे इकट्ठे होकर। आई नंबर 96, जाला किया अल्लाह ताला ने अलकाबता काबे को अलबैता उस घर अल हरामा हुर्मत वाले को कियामन बाइसे कायम रहने का लिन नासी वास्ते लोगों लिए अन्नासी लोगों के व शहरा और महीनों अल हरामा हुर्मत वालों को वल हदिया और कुर्बानियाँ वल कलाइद और गले में पट्टे वालियां। ज़ालिका ये ली ताकि तालमू तुम जान लो अन्ना के बेशक अल्लाह ये के अल्लाह यालमू जानता है माँ जो कुछ फी में समावाती आसमानों के है वह और माँ जो फिल अर्दी जमीन के बीच में है वह और अल्लाह ये कि अल्लाह बिकुल्ली साथ हर शय इन चीज के अलीम खूब जानने वाला है। ए अलमू जान लो अन्ना ये कि अल्लाह शदीद सख्त अल इक़ाबी अजाब वाला है वह और अन्ना बेशक अल्लाह गफूरुन बहुत बख्शने वाला रहीम बहुत मेहरबान है। इन दोनों आयतों में भी अल्लाह ताला ने फरमा दिया। अब काबे की हुर्मत की बात की गई है कि अल्लाह ने की है काबे इज्जत के घर यानी काबे तो लोगों के लिए मूजिब अमन मुकर्रर फरमाया है और इज्जत के महीनों और कुर्बानी को और उन जानवरों को जिनके गले में पट्टे बंधे हों। ये इसलिए कि तुम जान लो कि अल्लाह जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में है अल्लाह सबको जानता है और ये कि अल्लाह को हर चीज का इल्म है। जान रखो कि अल्लाह सख्त अजाब देने वाला है और ये कि अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान भी है। अल्लाह ताला ने अब फरमा दिया कि जो है ये काबा की हुर्मत के बारे में बताया गया तो ये देखिए जाला ये दलील है कि काबे की हुर्मत। अच्छा हराम ये जो बैत काबतुल्ला भी कहते हैं, जो खाना काबा को बैतुल्ला भी कहते हैं, बैतुल हराम भी कहते हैं। तो यहाँ पर उर्दू वाला हराम नहीं है, ये हराम है इज्जत वाला हुर्मत वाला। अल्लाह खाना काबा अल्लाह का घर हुर्मत वाला घर इसको कहा गया है काबा को और इसकी हुर्मत अल्लाह ताला ने रखी है। कोई मुसलमानों ने नहीं इसकी हुर्मत को फिक्स किया। अल्लाह ताला ने खाना काबा को की हुर्मत खुद रखी है, जाला किया अल्लाह ने। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए खाना काबा के बारे में जान लें कि खाना काबा अल्लाह ताला ने जब आसमान और दुनिया बनाए जब से अल्लाह ताला ने इसकी हुर्मत खुद मुकर्रर कर दी कि ये हुर्मत वाला घर काबतुल्ला अल्लाह का घर है। ठीक है, जैसे इसको सूरह बकरा में फरमाया कि ये शुरू से इसको बरकत वाला बैतुल्ला कहा गया। वहां पर
اب مجھے وہ لفظ نہیں یاد آ رہا، لیکن بیت اللہ یہ جب سے زمین و آسمان بنے اس وقت سے ہے، کوئی حضرت جو ہے، اور یہ بہت دفعہ بنا ہے، جو ایز اے بلڈنگ اگر ہم دیکھیں تو جو بلڈ کیا گیا ہے اس کو سب سے پہلے فرشتوں نے کیا، پھر جب حضرت آدم کو زمین بھیجا گیا تو انہوں نے اسی کے طواف کیا تھا، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو اس کو بعد میں ری بلڈ کیا، رائٹ، اس کی جو اٹ واز آلریڈی دیئر، انہوں نے اس کو دوبارہ اٹھایا تھا۔ تو دیکھیں یہاں پر جب حضرت ابراہیم نے دو لوگوں کو چھوڑا تھا نا، اپنا سارا کو اور بی بی ہاجرہ کو، سوری بی بی ہاجرہ کو اور اسماعیل کو، اس کے بعد جو یہ، اور تو وہ تو بیرن لینڈ تھی، کچھ بھی نہیں تھا وہاں پر، پھر اس کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے مل کر اس کی جو بنیاد اوپر کی تھی، رائٹ، تو اور دوسرا پوائنٹ آپ نے گوگل میں میپ میں بھی دیکھیں گے کہ اٹ از دا سینٹرل پوائنٹ آف دا ارتھ، پوری ہمارا جو ارتھ کا جو پلانٹ ہے اس کے سینٹر میں ہے خانہ کعبہ کو، تو یہ کس نے رکھا؟ یہ کوئی کسی مسلمانوں نے رکھا؟ نہیں، اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اس کی حرمت اللہ تعالیٰ نے خود رکھی ہے، اور کب سے رکھی ہے؟ فرام ڈے ون، جب سے ابھی دنیا آسمان، زمین و آسمان بنے تھے جب سے۔ اور کیوں رکھی؟ تاکہ قیام للناس، کہ یہ فرمائے کہ باعث قائم رہنے کا ہے، جب تک یہ جو قائم رہنے کا مراد کیا ہے کہ جب تک قیامت نہیں آئے گی اس وقت تک، جب تک یہ قائم ہے قیامت نہیں آئے گی، لیکن قیامت سے پہلے اس کو جو آتھینٹک حدیث ہے نا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اس کو چھوٹی ٹانگوں والا حبشی اس کو گرائے گا اور اس کی پورا اس کو مسمار پورا گرا دے گا، تو یہ اس وقت پھر قیامت آ جائے گی، تو یعنی کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے قیامت کے آنے سے پہلے تک اس کو باعث امن کی جگہ بنایا ہے، قائم رہنے کی جگہ، باعث امن کی جگہ بنا ہے، کس کے لیے؟ لوگوں کے لیے، صرف مسلمانوں کے لیے یہاں پہ تمام لوگوں کے لیے، جب تک یہ دنیا قائم ہے، جب تک قیامت نہیں آتی، یہ خانہ کعبہ اس وقت تک قائم ہے جب تک خانہ کعبہ قائم ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر فرما دیا شہر الحرام، اور حرمت والے مہینے، یہ حرمت والے مہینے دیکھیں شروع سے 12 مہینے اللہ ہی نے بنائے، رائٹ، ان میں سے 4 مہینے حرمت والے، دے آر حرمت والے فرام ڈے ون، جیسے کہ عرب میں خانہ کعبہ تو سعودی عربیہ میں ہے، رائٹ، تو عرب کے لوگوں کے لیے 4 مہینے، جاہلیت کے دور میں بھی ان کے لیے 4 مہینے بہت حرمت والے مہینے تھے، اور وہ 4 مہینے کون سے ہیں؟ ذی القعدہ، ذی الحج، محرم اور رجب، ٹھیک ہے۔ ان کو حرمت والے مہینے کیوں کہا جاتا تھا؟ کہ ان حرمت والے مہینوں میں عرب کے لوگوں کا کیا تھا کہ وہ لوٹ مار بہت کرتے تھے، رائٹ، اور لیکن جو ہے ان 4 مہینوں میں بہت امن و امان ہوتا تھا، ان 4 مہینوں میں کوئی لوٹ مار نہیں ہوتی تھی، کوئی جو ہے اس میں تمام لوگ بزنس اس پہ آتے تھے، حج کے دوران آتے تھے، اور ان مہینوں میں اپنا آرام سے جو ہے ان کی بزنسز کرتے تھے، کیونکہ اٹ واز لائک خانہ کعبہ واز اے بزنس ڈسٹرکٹ، مکہ واز اے بزنس ڈسٹرکٹ یہاں پہ جو ہوتا تھا، تو یہاں پہ یہی بتا دیا گیا کہ ان 4 مہینوں کو بھی حرمت والے مہینے ٹھہرایا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی، اور پھر فرما دیا تاکہ یہ، اور ان کو بھی جو ہے لوگوں کے لیے امن و امان کے مہینے، تو خانہ کعبہ امن و امان کی جگہ ہے، اور یہ 4 مہینے بھی امن و امان کے مہینے ہیں، اور پھر اور امن امان کے کیا ہے؟ اور قربانیوں کے جانور، اور جو ہے وہ جانور جن کے گلوں میں پٹے ہیں، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی یہ نشانیاں ہیں، ان سے کون سے مراد ہیں کہ کیونکہ پہلے ابھی بھی ہوتا ہوگا کہ لوگ جو قریب قریب خانہ مکہ کے ایٹر سے حج کے لیے آتے ہوں گے تو وہ قربانی کے جانور ساتھ لاتے ہوں گے، لیکن پہلے ایسا ہی ہوتا تھا کہ وہ قربانی کے جانور ساتھ لے کے جاتے تھے، ایک تو یہ نشانی ہوتی تھی، دوسرا ان کی نشانی یہ ہوتی تھی کہ ان کے گلوں میں پٹے ہوتے تھے کہ یہ جانور قربانی کے جانور ہیں، ان کی بھی حرمت ہوتی تھی کہ ان کو بھی کوئی لوگ ٹچ نہیں کرتے تھے، ان کا شکار نہیں کرتے تھے، ان کو ان جانوروں کی بھی جو ہے
रिस्पेक्ट की जाती थी, उनको भी जो है मारा नहीं जाता था, ठीक है। तो उनकी भी हुर्मत बता दी। तो यानी कि कहने का मुराद ये है कि जैसे जब ये जो आयात नाजिल हो रही हैं, ये वाली जो हुदैबिया के मौके के ऊपर जब उम्रे पे जा रहे थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम, तो उनके साथ वो खुद भी ihram की हालत में थे सब, उनके साथ जो जानवर थे वो भी कुर्बानी के जानवर साथ लेके जा रहे थे, जिनके गलों में पट्टे थे। तो ये जो है अल्लाह ताला ने फरमा दिया, ये तमाम हुर्मत वाले हैं। तो इनमें जग और जो है इनकी और इनको हुर्मत वाले क्यों कहा, अल्लाह ताला ने खुद इनको इनकी इज्जत और तकरीम बताई। अब इस तो अल्लाह ताला ने फरमाया आगे, और ये कि अच्छा, इससे एक बात ये भी नोट डाउन कर लें कि देखें, खाने काबा का ये था, ये उस वक्त से आज तक हमेशा रहते दुनिया तक कि कोई वहाँ पे कोई ट्रीज नहीं काटे जाते, वहाँ पे कोई जानवर नहीं मारे जाते, वहाँ पे कोई भी कोई कत्ल करके भी कोई कातिल भी उसमें एंटर हो जाए ना, तो उसको भी नहीं कोई पकड़ सकता था। किसी का बाप का कोई कातिल भी आ जाता था तो अरब के लोग उसको खाना काबा में कुछ नहीं कह सकते थे। क्यों? ये हुर्मत थी खाना काबा की, और आज भी तक है और रहती दुनिया तक रहेगी। इसीलिए तो इनको अमन के महीने कहा गया। अब देखिए, आप जो आप लोगों में से मेजॉरिटी ने तो हज उम्रे किए होंगे, राइट। आप लोगों को खुद फील होता होगा कि जब आप वहां जाते हैं तो आप कितने पीस में होते हैं, आप दुनिया के हर गम से बेगाने हो जाते हैं। आपको अल्लाह ताला का ये उस जगह की हुर्मत है, ये उस जगह की तकरीम है, ये उस जगह की अजमत है कि इन तमाम इंसान वहां पर जाके पीस में आ जाते हैं। ये है जो अल्लाह ताला यहाँ पर हमें बताना चाह रहे हैं, ठीक है। तो वहां पर अब ये कोई कहे कि अगर हाउ अबाउट एक्सेप्ट यहाँ पर वो जानवर जो इंसान को थ्रेटनिंग एनिमल्स हों, जो कि इंसान की जान ले सकते हों, जानवर, तो फिर क्या उनको भी ना मारा जाए? नो, उनको मारा जाएगा। जैसे कोई सांप है, बिच्छू है, या काला कौवा है, काला कुत्ता है, या शेर है, या कोई ऐसी जो इंसान की जान ले सकते, तो फिर उनको मारा जाएगा वहां पे। ठीक है। आगे फरमा दिया कि ये अल्लाह ताला ने ये कि क्यों अल्लाह ताला बता रहे हैं, ताकि तुम जान लो कि अल्लाह को पूरा इल्म है जो कुछ आसमानों के में है और जो कुछ जमीन के अंदर है। अल्लाह ताला पूरे का पूरा इल्म उसके पास है, वो जानता है क्यों, और वो हर चीज का इल्म रखने वाला है, वो दाना है। उसने ये अहकामात ऐसे ही नहीं बता दिए, उसने ये अहकामात अपने इल्म के जरिए से हम तक पहुंचाए। हमारी छोटी सी अकल में कोई बात अगर नहीं भी आती है तो इट डज नॉट मीन कि हम जो है ना उसको ना करें क्योंकि हमारी अकल नहीं काम करती। नो, अकल जो है अल्लाह ताला का इल्म, अल्लाह ताला का इल्म है। हमारा इल्म अल्लाह ताला बहुत थोड़ा सा इल्म है जो हमें अल्लाह ताला ने अता किया है। तो इसलिए अल्लाह ताला के अहकामात की उसके फर्माबरदारी करना हम पर फर्ज है। 98 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं और ये भी तुम जान लो कि अल्लाह ताला शदीदुल इक़ाब है, सख्त अजाब देने वाला है। इक़ाब जो होता है ना, आइन काफ बार रूट लेटर्स हैं, इसका अकब कहते हैं हील्स को ना, पाँव की हील्स को, एड़ियों को, क्योंकि पीछे होती है एड़ी। इसी तरह जो गुनाह होते हैं वो इंसान के पीछे लग जाते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो गुनाह होते हैं फिर उसका अजाब देने वाला अल्लाह ताला के पास पावर है कि वो फिर अपने बंदों को सख्त अजाब देने वाला भी है। और आगे फरमा दिया अल्लाह ताला गफूर भी है, बहुत बख्शने वाला, बहुत मेहरबान भी है। यानी कि अल्लाह ताला की यहाँ पर कितने ज्यादा हम सिफाती नाम पढ़े, अजीज है, जुल्तिकाम है, शदीदुल इक़ाब है, गफूर है, रहीम है। तो जो लोग ये कहें कि जो अल्लाह ताला बड़ा गफूर रहीम है, कुछ नहीं, गुनाह करते जाओ बस अल्लाह ताला बख्श देगा, अल्लाह ताला ने यहाँ पर आपको बता दिया कि वो जुल्तिकाम भी है, कहार भी है, जो गलबे वाला है, और उसमें फिर शदीदुल इक़ाब भी है। तो गफूर रहीम हो के तुम अल्लाह ताला की रहमानियत का नाजायज फायदा ना उठाओ। अल्लाह हैज ऑल द पावर, वो पकड़ना चाहे तो उसकी पकड़ से भी कोई बच नहीं सकता। आगे फरमाया, माँ नहीं आला ऊपर और रसूली रसूल के इल्लल बलाग, इल्ला सिवाय बलाग पहुंचा देने की। अल्लाह और वल्लाहु और अल्लाह ताला यालमु जानता है, माँ जो तुबदूना तुम जाहिर करते हो। और ये पहले सारे वर्ड्स गुजर चुके हैं, व माँ और जो तक तुम छुपाते हो। अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
को अल्लाह ताला ने अपॉइंट किया है, या सारे पैगंबरों का यही मकसद था कि उनको अल्लाह ताला ने अपॉइंट किया कि आप अल्लाह का पैगाम पहुंचा दें, दैट्स इट। इसी तरह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि आपको कोई दारोगा नहीं बना के भेजा लोगों पर, आपकी जिम्मेदारी है सिर्फ पैगाम को पहुंचा देना, बाकी अल्लाह जाने और उस बंदे जाने, ठीक है। और जो कुछ भी तुम छुपाते हो ए लोगो, अल्लाह ताला सब कुछ जानता है, जो कुछ तुम जाहिर करते हो, जो कुछ तुम छुपाते हो। फिर फरमाया 100 आयत नंबर में, कुल कह दीजिए, किसको कहा जा रहा है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आप बता दें, ला नहीं यस्तवी बराबर अल खबीसु, सारू लेटर्स हैं, खबीस खबस कहते हैं ना नापाक को, तो नापाक व तय्यिबु और पाक, यानी कि ऑपोजिट ऑफ खबीस, व और लव अगरचे आजबा बहुत अच्छी लगे, जो आइन झीम बारूद लेटर्स हैं, आजबा कोई चीज बहुत अजीब भी इसी से है कि बहुत अजीब लगे, बहुत अच्छी लगे, आपको खुश लगे, का आपको तुझको कसरतु बहुतात अल खबीसी नापाक की, फत्तकू पस डरो अल्लाह अल्लाह से, या ए उलिल वाले अलबाबी अकल के। लाम बारूद लेटर्स हैं, इसका मतलब होता है लुब उस अकल को कहते हैं जो फितरत कि उस पे दी गई है, यानी कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को फितरत में है कि उसको अल्लाह ताला ने अकल से नवाजा है। तो आगे मतलब कि इसीलिए अल्लाह ताला ने अकल वालों को कहा है कि ए अकल वालों, तुम सबको अकल अल्लाह ताला ने दिए, यूज योर अकल एंड मेक योर सेंस, कि तुम लोग के क्या बराबर हो सकते हैं खबीस और पाक। और देखें ये जो ना ला यस्तवी, ये जो इस्तवा कहते हैं, इस्तवा कहते हैं लाइन को ड्रॉ कर देना कि इधर दिस वे और दिस वे, तो जो डिफ्रेंशिएट करते हैं ये वही जो उर्दू में भी कहते हैं ना कि लाइन खींचना, ये वही वर्ड है। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि कह दो, आप लोगों से कह दीजिए कि पाकीज नापाक और पाकीज़ा बराबर नहीं हो सकते। अकल वालों को इतनी तो अकल समझ आ जाती है ना, जो अकल वाले होंगे, जिनको अल्लाह ताला ने अकल से नवाजा है, हर इंसान को नवाजा है, तो इतनी तो वह तमीज कर सकते हैं ना कि पाक क्या है और नापाक क्या है। आगे अल्लाह ताला ने फरमा दिया, अगर तुम्हें नापाक चीजों की बहुत, उसकी कसरत बहुत तुम्हें अच्छी लग रही है कि बहुत ज्यादा है, क्वांटिटी बहुत ज्यादा है, तो मैं बहुत खुश हो रहा हूँ क्वांटिटी देखकर, तो फिर भी जो है वो है तो नापाक, तो वो और थोड़ी क्वांटिटी में आपकी पाक चीजें हैं, तो दे कैन नॉट बी इक्वल। वो बराबर कैसे हो सकती है, वो बराबर हो ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि एक नापाक है, एक गंदा है और एक अच्छा है, दे कैन नॉट बी सेम, राइट। और फिर फरमा दिया कि ए अकल वालों, अल्लाह ताला ने कितनी खूबसूरत बात की कि ए अकल वालों, अल्लाह ताला शऊर बेदार करें कि अकल वालों अपनी अकल यूज करो और अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह ताला से डरो। और क्यों डरो? ला अल्लाह, ताकि कुम तुम तुफलिहुन, तुम फलाह पाओ, फा लाम हा, और ऐसी फलाह जो कामयाब, जो अल्टीमेट सक्सेस जिसको कहा जाए, वो है फलाह का मतलब जो यहाँ पर कहा गया है। जैसे फलाह किसको कहते हैं? किसान को भी कहते हैं ना, कि वो जब अपनी बीज बोता है और फिर जब उसकी खेती निकलती है तो वो कितना खुश होता है, उसकी सारी जो मेहनत होती है उसको फलता फूलता देखते हैं तो वो किस कदर खुश होता है, उसको उसकी मेहनत का फल मिल गया। इस फलाह को, इसीलिए उसको फलाह कहा जाता है। ऐसी फलाह, ऐसी सक्सेस के लिए फलाह का लफ्ज है कि ताकि तुम फलाह पाओ, तुम तमीज करो पाकीज़ा में और नापाक में, और तुम जो है रुक जाओ कि अगर तुम्हें बहुत ज्यादा नापाक चीजें हैं लेकिन उनकी क्वांटिटी तुम्हें बहुत अच्छी लग रही है, पर स्टिल इट्स नापाक, अपनी अकल यूज करो। और क्यों करो ऐसा कि नापाक को छोड़ दो और पाकीज़ा पे आओ? क्यों? ताकि तुम्हारा फायदा है, फलाह तुम पाओ, सक्सेस तुम्हें मिलेगी। अल्लाह को तो अल्लाह को तो नहीं सक्सेस, सक्सेस तो बंदों को चाहिए। तो ये अल्लाह ताला ने कितना खूबसूरत अंदाज में हमारी अकल को बेदार किया है, शऊर को बेदार किया है कि अकल वालों तुम फलाह पाओ, और तुम तमीज करो गलत और पाकीज़ा में, नापाक और पाकीज़ा में, और नापाक को छोड़ दो, पाकीज़ा बातों पर अमल करो, जो अल्लाह ताला के अहकामात हैं, जो पाकीज़ा हैं, जो उसने तुम्हें जिन चीज़ों का हुक्म दिया है, वो उनका ऐसा नहीं है कि वो उनका कोई सेंस नहीं बनता, और वो बिल्कुल अल्लाह ताला जो
جس نے ہمیں پیدا کیا ہے وہی جانتے ہیں کہ ہم بندوں کے اس کے بندوں کے لیے کون سی چیز اچھی ہے کون سی چیز اچھی نہیں ہے۔ تو عقل والو تو اللہ اپنے رب کی ذات کا کہنا مانو اور اس کی کہنا مانتے ہوئے اس کی فرما برداری کرو تاکہ فائدہ تمہارا ہو، تم فلاح پاؤ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے ہم ختم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے فلاح پانے والے لوگوں میں شامل کر دے کہ ہم اپنی عقل کو یوز کرتے ہوئے غلط اور صحیح میں تمیز کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی فرما بردار بنے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے بچیں۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحیم۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔